अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं राडुकल अहमद बात कर रहा हूँ। खुशहाल टीवी को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, बेल की घंटी की दबाओ। चांद बादशाह भाई, मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ। सबसे बड़ी अहमियत का सवाल है और ज़रूरी सवाल यही है, मुझे बोलो आपको कौन पाल रहा है? आपको कौन पालता है? और आपके माँ बाप को कौन पाला? और आपके माँ बाप आपका अब्बा इंतकाल हो गए तो इसके बावजूद आप कौन पाले? आप बोले थे कि बचपन में आके हमारा अब्बा इंतकाल हो गए, बाद हमें यहाँ मामून घर में तेहूँ थे, कैसा कैसा करके हमें पल गए, लेकिन पल गए हैं ना। जैसा भी हो, आज के दिन एक नौकरी वाले भी हो चुके हैं। ऐसा हकीकत की बात क्या है अगर बोले तो किसी को लड़के होती हैं, किसी को लड़कियाँ होती हैं, किसी को लड़के लड़कियाँ होती हैं। ये अल्लाह की मर्ज़ी। रब्बी हबली मिनस सालिहीन, नेक साला औलाद पूछना है अल्लाह के पास, देने का काम अल्लाह का, उसकी मर्ज़ी से। 6 दिन में दुनिया बनाया सो अल्लाह पाक खालिक जब्बार सत्ता, उन्हें ही पालता और देता। तुम्हें कैसा पालती, तुम्हें कैसा शादी करती हैं, तुम्हारा लड़कियाँ हुई रुपल को एक दूसरे ने सवाल करते हैं। अब मुझे भी लड़कियाँ ही और दूसरे दोस्त को भी तुम्हें वो सवाल करें। उनका नाम आपको बादशाह भाई है। बादशाह भाई को चांद बादशाह भाई सवाल करें कि उनको 3 लड़कियाँ हैं, 3 लड़कियाँ कैसा पालती जी, कितना सुना रखना, कितना पैसा रखना, क्यों फ़कीरों को देना है? अगर कोई क्या उन्होंने बच्ची को फ़कीरान को देने के कितनी सुना पैसा उठा कर रखना, दामाद बन को आपको मुँह पर मुच्छी रख लो को, ईमान सीने में रख लो को, अल्लाह का डर और अल्लाह के रसूल के सुन्नत तरीके अपनाने वाला, दुनिया और दीन करने की चीज़ जो भी जानकारी कर को, इल्म हासिल कर को सही तरीके का इंसान है। ये इल्म वाले बच्चों को और दीनदारी बच्चों को हाथ पकड़ो से निकाह कर ले जाता। मंकू है तो ईमान वाले देते नहीं बच्ची को। और हकीकत में जो आता है इंसान जो ईमान से जो पूछता है तो ईमान वाले उसे देते हैं। जैसे को वैसा पाक दामन को पाक दामन, समझे नहीं? ऐसा मंखुआ को मंखुआ मिलती है। ये जोड़े के पैसे तोले ये सब जो देते ही करते हैं, जो रिवाज़ां बना देते हैं आपकी मर्ज़ी से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरीके को छोड़ दे को अपनी ज़िंदगी पर पानी फेंक लेते हैं। अपना पैर में कच्चा पले को अपने गाल पर माले जैसा ये आग कौन कर लेती हैं? बोले तो जो शरीक खोरा जो अपने हाथों से बनाए हुए निज़ाम हाथों से कर ले, सो बेतरीके के लोग आपको बेतरीके से वो बातें कर लेती हैं। एक सवाल मेरा, 4 बच्चे हो या 5 बच्चे हो या 4 बेटियां हो या बेटे हो, जो भी हो, जब पैदा होने के बाद बाप इंतकाल हो जाता, बाप मर जाता, तो उसे कौन पालते हैं, कौन कर को देते हैं? तुम्हारा बाप करता कि नहीं? इनका बाप करता कि अल्लाह पाक करता। अल्लाह है ना, काली चिमटी के बच्चे को भी इसकी आवाज़ की भूख जान के उसका पेट कहता था, उसे भी रिज़्क़ रोटी पहुंचाता अल्लाह पाक। समझे नहीं? किसी के लड़कियां हिरबल को इखारत करना नहीं, किसी के लड़के ही हिरबल को फ़ख्र करना नहीं। और लड़के हैं तो भी उतना ही खर्चा आता है, लड़कियां हैं तो भी खर्चा आता है। लड़कियां को एक टाइम कर को देखो, कभी कभी देखे तो भी लड़कों को सारी ज़िंदगी झेलना है। आने वाले भगवान भी ढंग से आना चाहिए। बेटियाँ को जैसा घर में निपको मोहब्बत बांट को अपने जीने का दरदपन बांटेंगे, भगवान भी आपको वैसा दरदपन बांट को जीने जोड़ ले रहे हैं। आजकल कौन देखते हैं बेटियां को लेके बाजुक चले जाते हैं, बेटेदारों को हाथ में बांध लेगा, अपने तावन के डोरे को बांध ले को लड़कों को लेकर बाजू जाग जी लेती हैं। बड़द में आड़ा नहीं रहना, नड़ना रहना नहीं, देवरा रहना नहीं। सही बात है, सब कुछ रहने के बावजूद तो बेडरूम अपने जीने संसार अलग रहने के बावजूद पर्दा रहना चाहिए, पर्दा रहना चाहिए, ज़रूरी है। समझे नहीं? होना, लेकिन नाते रिश्तों को अपनाना, पहचानना। तुम्हें ज़मीन वालों के ऊपर रहम करो, मैं तुम्हारे ऊपर रहम कर दूँ क्या अल्लाह? नाते रिश्तों को अपनाने वालों को हयात बढ़ती। और ये हलाल हराम हो, अच्छा बुरा, ये सोचना समझना, ये पहचान कर को इंसान हंक्या रख लो को भी हंदी ज़िंदगी नहीं करना चाहिए। और आँखें बसना, आँखों को खोल के जब रोशनी देखते हैं, दुनिया में देखते हैं, तो इसे एक पहचान रखो, ज़िंदगी करना ये इंसानियत के नाते होती। और किसी की लड़कियां हुई तो तुम्हें कैसा करती, तो अब उसे 3 लड़कियां, मुझे भी ही 5 लड़कियां, क्या मैं ये नहीं कर सकता? ये हमारी हाथ, ये आगो ताकत अल्लाह देना हमारा एक ज़रिया है। रिज़्क़ रोटी देने वाला अल्लाह पाक, उन्हें देने के बाद ही हमें कर सकते हैं। उनकी बरकतें बेटियां किसी के घर के आंगन के फूलों की एक कलियाँ होती हैं, गुलशन होती हैं खुशबूदार। और ऐसे लड़कियाँ आपको अल्हम्दुलिल्लाह किसी भी तरबियत अच्छी दियो, इल्म अच्छा पढ़ाओ, चाहे लड़का हो या लड़की हो, उनको तरबियत अच्छी देने से उन्हें आपको जहाँ भी चलती फ़लानी की औलाद रहे माशा अल्लाह रब्बुल को नाम करता। लड़के से नाम कमाते क्या? लड़कियाँ नहीं कमाते क्या? लड़के हैं तो ये लड़के हैं तो लड़कियाँ से ख़ानदान फैलता, लड़कियाँ से नहीं फैलता क्या? हाँ, लड़कियाँ भी। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत जहाँ तक भी है फैलना चाहिए, होता ये हिसाब रखो, ख़ुद के ख़ानदान का नहीं हिसाब रखो, ख़ुद के ख़ानदान की शान नहीं जगाओ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान जगाओ, अल्लाह की शान जगाओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फ़ख्र से अच्छा खड़ के बात करती, जब उम्मत में आपको जिसकी आलबेल फैली हुई है और जिसकी ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे पैदा हुए हैं और इनकी बात होती है, ये नहीं कि हाँ लड़कियाँ लड़के की बात
نہیں ہوتی ہے. سورہ الرحمن میں دیکھو کتنی انصاف کرتا ہے اللہ پاک. ساری جان کی چیزوں کو سب کو بھی ملا کو, ساری دنیا کے خزانوں کو اللہ تعالیٰ 6 دن میں جیسا بنایا ہوا ہے, اس میں اوپر غور کرو, اس کے اوپر خیال کرو, سوچو سمجھو, سمجھ کو کام لیا کرو. چھوٹے دل سے چھوٹے دماغ سے دنیا کے نظام سے چھلانگ مار کو, اپنی کراڑی لے کر اپنے پیروں پر مار مار کے کیوں جھا کے دیکھتے ہو؟ درد نہیں لیتا کیا؟ یہ سوچنا سمجھنا پڑے گا, چاہے لڑکیاں ہو یا لڑکے ہو. یہ سب سے پہلے یہ بولو اللہ سے, 4 مہینے کی پنڈم میں, ماں کے پنڈم میں تقدیر, حیات, موت, کھانا پینا سب لکھ دیتا ہے اللہ پاک. جب ایک فرشتہ بھی آتا ہے وہ تقدیر میں کمی پیشی تو دعاؤں سے تقدیر بنا لو, ایمان سے تقدیر بدلا لو, اللہ سے پوچھ پوچھ کے تقدیر کو آپ اور بھی صفائی کر لے کو آگے بڑھاؤ. اللہ ساتھ دیتا ہے انشاءاللہ, اور دنیا بھی سنورتی ہے اور آخرت بھی سنورتی ہے انشاءاللہ. ایسا لڑکا ہو یا لڑکی ہو شاندار آپ کو سب سے پہلے کیا ہوتا ہے ایمان سے, اور نصیب اچھی رہنا چاہیے. لڑکے کی نصیب بگڑی ہوئی تو پیوٹ بن جاتا ہے, لچا بن جاتا ہے, باٹلاں پھوڑ دیتا ہے, ستاتا ہے, ترساتا ہے, ٹھیٹرا میں چل جاتا ہے, پرے عورتوں کے پاس جا کے انجوائے کر ڈالتا ہے, کیا کیا کہ ہنگامہ کر ڈال کو, ماں باپ کو بھی دیکھتا نہیں یہ کہاں کا تو پڑتا. ایسی اولاد سے کو بول کو 100 بیٹیاں بہتر ایمان والے, انہوں بھی نوکریاں کرتے ہیں, انہوں بھی پیسے کماتے ہیں, انہوں بھی جینا سنسار کرتے ہیں, 4 جنوں کو بھلا کرتے ہیں, غریبوں کو خیر خیرات کرتے ہیں. کیسے کیسے لوگوں کو دیکھ کے آگے بڑھتے ہیں ماشاء اللہ. گوشے پردے سے ان کے برقعے کیا, ان کی خوبصورتی کی کیا, اور ان کی حیا کیا, ان کی شرمی پردہ کیا, اور ان کا ایمان کیا, ان کے قرآن حدیث کیا, ان کی نماز کیا. ایسے بھی لڑکیاں اس دنیا کے اندر کیسے کیسے ہی ماشاء اللہ دیکھتے ہیں تو ارمان پیدا ہو جاتی کہ لڑکیاں سے ایک ہریا بھرا جھاڑ جیسا پہاڑ ہریا بھرا سہاتا کہ دنیا کے اندر لڑکیاں آپ کو ساری دنیا میں آپ کو زمین کی ستاروں کی طرح جیسے آسمان پر تارے چمکتی کہ ایسے زمین میں لڑکیاں کے برقعے جہاں بھی دنیا میں چلتے ہیں تو یہ کالے ستارے آپ کو چمکتے ہی رہتی ہیں. اندر دیکھو کیسے رہتی ہیں, اوپر دیکھو کیسے رہتی ہیں. یہ ان کے شوہروں کی ایک پردے کی عزت کا سوال ہے, ایک زینت ہے, یہ خوشیوں کا میلہ ہے. ایسی چیزوں کو آپ کو نام رکھے, یہ کیسا کر دیتی, وہ کیسا کر دیتی, یہ کیا ہے, یہ دیوانے باتیں مت کیا کرو. سمجھے لڑکیاں بھی ایک طاقت دار ہیں, لڑکیاں بھی ایک اللہ کا جان ہے, لڑکیاں کی بھی ایک نصیب ہے, لڑکیاں کو بھی آپ کو ایک زندگی ہے. لڑکیاں کے ساتھ بچے ہوتے ہیں, لڑکیاں کے ساتھ نسل پھیلتی ہے, لڑکیاں کی بھی ارمانہ نکلتے ہیں, لڑکیاں کے ساتھ آپ کو اچھے نیک سالہ لڑکیاں کے ساتھ آپ کو سارے خاندان میں ادھر کے 2 خاندانوں میں نام کماتے ہیں, روشن چمکتے ہیں. یہ سب کچھ ہے, لیکن کیسے لڑکیاں نیکدار لڑکیاں کے ساتھ. یہ نہیں کہ بے حیائی کے طرح دل میں ایسا کا چلے, اس کا سر میں چلے, سر سے چلے, اس کا زمین پر دل میں ایسا کا میوزیکل میں چل جائے کو, دل میں ایسا کا ٹیرا میں چل جائے کو, دل میں ایسا کاڑے تیرے لڑکوں کے ساتھ چل جائے کو, دل میں اس کا فونا میں آلتو فالتو ٹائم ویسٹ کر ڈال کو. ایسے نہیں, یہ چاہے لڑکے ہو یا لڑکیاں ہو, بے حیائی کے اوپر آپ کو شیطانی حرکتوں جو بھی کرتے ہیں اس کی سزا پانا ہی پڑے گا, چاہے میں ہو, آپ ہو, کوئی بھی ہو. لیکن نیک طریقے سے آپ کو لڑکے بھی ہی ماشاء اللہ کیسے کیسے اچھے لڑکے آپ کو چھپے ہوئے کی جیسے اچھی زندگی کر لے کو ہی آنکھوں سے پردہ رکھتے ہیں, حیا سے ڈرتے ہیں, ڈر سے اور بھی ڈرتے ہیں, اللہ سے ڈرتے ہیں, اور 5 ٹائم نماز پڑھتے ہیں. کیسی بیوی ملتی ہے خواہش کرتے ہیں, بیوی بھی کیسا شوہر ملتا ہے کہ بول کو, لڑکیاں بھی خواہش کرتے ہیں. ایسے یہ شوہر بیوی کا ایک معاملہ, ایک لڑکا لڑکی کا معاملہ, یہ 2 ذات آپ کو دنیا کے اندر بڑا عجیب ایک نرالا رکھنا. جیسا آدم ہوا کچھ جنت میں بنا کر اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ شیطان بہکا کو لے کر دنیا میں چھٹ دیا ہے, اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ آپ کو بہکاوٹ ہوتی ہی رہتی بیچا میں. اس میں ہوشیار ہو کے چلنا یہ انسانیت کا کام ہے اور ایمان کا کام ہے. اور اللہ تعالیٰ کھلم کھلا بول دیا قرآن میں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث بھی میں بھی کھلم کھلا بول دیا. یہ دونوں چیزوں کو تھام کو 5 ٹائم نماز پڑھ کو سیدھے راستے سے چلتے رہے تو اللہ خیر کرتا, بھلا کرتا, اور اللہ ہم سب کو بھی ہدایت دے اور پردے کی زندگی دے. اور کسی بیگو بچہ ہندے اخارت کریں اس کا, کسی لڑکے زیادہ کو لڑکیاں نہیں وہ اخارت کریں اس کا, کسی کی اولاد نہیں تو بھی اسے بچے نہیں دیکھ کو اخارت کریں سکا, فخر کریں سکا. اور انشاءاللہ بإذن اللہ ایک ایمان کی زندگی چلنے سے چاہے اولاد ہو یا نہ ہو, جو بھی ہو, ایمان کو بچانے کی کوشش کرو اور اللہ کا ڈر رکھو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپناؤ. سمجھے یہ چیزوں کو اپنا کو چلتے ہو, دینے کا نہیں دینے کا اللہ کا, جہاں تک کوشش کرنا ہے اور علاج کرنا ہے دنیا میں کر کے آگے بڑھنا ہے انشاءاللہ, اور حلال طریقے سے. اوکے, جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم.